जय हिंद दोस्तों, मैं हूं रईस शाह और आप देख रहे हैं कायदा रक्षक न्यूज। आइए नजर डालते हैं आज की अहम खबर पर। जय हिंद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारे सामने जो हस्तियाँ मौजूद है, इनके आने का मैं इस्तकबाल करता हूँ, एहतराम करता हूँ। पहले मैं आप लोगों को दोस्तों बता दूँ कि इनका आने का मकसद जो है नेक है। हर उस चीज़ का तहकीक करना चाहिए जो शहर में आपको दिखाई दे। जैसा कि आज हमारा लिल्ला चैरिटेबल फाउंडेशन की जानिब से आने वाली 16 सितंबर 2025 बरोज़ मंगल को दोपहर में 2 बजे एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया है। इस प्रोग्राम के अंदर जो है तो इज्तिमाई निकाह का ये प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में हम लोगों ने हर मकतब फ़िक्र के लोगों को जोड़ा है, मतलब किसी भी बिरादरी की कैद नहीं। दूसरा एक ये कि गरीब यतीम हो तो भी ले सकता है हिस्सा, अगर अमीर करोड़पति भी है तो कम से कम खर्चों में शादी करवा सकता है। इस प्रोग्राम को करने का मकसद नेक ये है कि अक्सर ये होता है कि शादी ब्याह में लोग जो है तो शादी करने के लिए लाखों से कर्जा निकाल लेते हैं और शादी होने के बाद वो कर्जा फेड नहीं पाते, और उसका ज़्यादातर सलूशन ये होता है कि खुदकशी या फिर ऐसा मामला सामने आता है कि कर्जा ना देने की सूरत में औरत को अलहदगी ले लेते हैं और छोड़ छाड़ के भाग जाते हैं। ऐसे बहुत सारे वारदात मालेगांव शहर में हुए, जिसके बिना पर लिल्ला चैरिटेबल फाउंडेशन के जिम्मेदारों ने मशवरा तय करके ये प्रोग्राम मुनक्किद करना शुरू कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल से ये हमारा तीसरा प्रोग्राम रहेगा। और तीसरे प्रोग्राम के ताल्लुक से आज जो भाई लोग हमारे सामने बैठे हुए हैं, इन लोगों ने पूरी जानकारी ली है और पूरे तरीके से निकाह का जो मकसद होता है उस ताल्लुक से, और इस प्रोग्राम में जो इतना कम खर्चों में हम लोग ये कर रहे हैं, ये इन्हें कहना चाहिए कि आज अगर किसी के घर पे शादी होती है, अगर वो 5 पहले भी पकाता है तो 20 से 25 हज़ार रुपये खर्चा करता है। हम उससे भी कम पैसे में जो है तो पूरी मुकम्मल शादी साज और सामान के साथ में कर देते हैं, ताकि सामने वाले को ज़्यादा खर्चे उठाना ना पड़े। मौलाना आबिद साहब, जैसे कि मैंने बताया, उस पर आपकी क्या राय है? आप हमारे शहरियान को पेश करें और किस तरीके से सुन्नत तरीके पे अमल करना चाहिए, उसको सारी बातें वजाहत कर दे ताकि आने वाली नस्लों को भी इस चीज़ का सबक मिल सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम शहरियान कराम, इस वक्त हम लिल्ला चैरिटेबल फाउंडेशन के ऑफिस पर मौजूद है। इसके डायरेक्टर हमारे मशहूर व मारूफ सोशल वर्कर साहब फैयाज अफसर साहब हमारे बाजू में बैठे हैं, और हमारे एंटी करप्शन के नायब सदर मालेगांव के हाफिज अब्दुल वहाब साहब और उनके दोस्तों हाफिज रेहान साहब। तो फैयाज भाई की दावत पर कि इसका दूर दराज थोड़ा प्रचार हो जाए, इसके लिए मैं आपके सामने रूबरू हुआ हूँ। मुख्तसर में जामी ये बात है, दिन तारीख तो हमारे फैयाज अख्तर साहब बता दिए कि 16 सितंबर को दोपहर 2 बजे हबीब लॉन्स में ये इज्तिमाई निकाह की तकरीब मुनक्किद की जाएंगी। इसमें तमाम शहरियान से शिरकत की गुजारिश है। लेकिन इज्तिमाई निकाह के ताल्लुक से जो इम्पोर्टेड बात है, वो इससे पहले भी मानव समाचार के स्टूडियो पे मेरा बुलाना हुआ था। यही एकता सेवा भावी संस्था के बैनर तले इज्तिमाई प्रोग्राम का 63 इज्तिमाई जोड़ों का निकाह, इसकी सदारत हज़रत मौलाना मोहम्मद उमरैन महफूज रहमानी ने किताब फरमाए थे मुकर्रिर की हैसियत से। तो वहाँ पर भी ये बात कही थी, और यहाँ पर भी मैं मुख्तसर में कहना चाहता हूँ, ज़्यादा वक्त ना लेते हुए, कि इस इज्तिमाई जो ऐसे अदारे हैं, ये अदारा हो गया फाउंडेशन या XYZ ऐसे जो भी है शहर भर में या महाराष्ट्र भर में या कहीं पर भी पूरे देश में, तो जो इज्तिमाई निकाह करते हैं उसके अंदर फ़ायदा ये होता है कि देखा ये गया कि जो इसके अंदर जो नक्श निगारी करते और तंजिया अल्फाज से या शुकूक व शुबात मुश्किल होते हैं, वो ऐसे बंदे खुद आकर इज्तिमाई निकाह, वो नहीं तो उनके कोई रिश्तेदार रिलेटिव आते और करते। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि आज शादी को बहुत महंगा बना दिया गया माशरे के हिसाब से। शरन तो नहीं है, शरन तो सिर्फ 4 चीज़ें ज़रूरी है: इजाब कबूल और महर जो लड़की का होता है वो महर है, और वलीमा है, और वो वलीमा लड़का है तो, और छुआरा होता है वो सुन्नत है, उसमें तजाद है। तो ऐसे 4-5 चीज़ें हैं जो बिल्कुल आसान है, मगर अब दौर के हिसाब से, थोड़ा समाज के हिसाब से चलना पड़ता है। ज़ायद रसूमात न रहे जिससे खुराफात हो।
تو آج جو زمانہ ہے نا وہ زمانہ بے حیائی کا زمانہ ہے, وہ نبوت سے ہم بہت زیادہ دور ہے. آج برقع جسے کہا جاتا ہے کہ بدن پوشی کے لیے, چھپانے کے لیے, لیکن آج برقع ایسا ہے جس سے خود ان کے انگشت نمایاں ہوتے ہیں, یعنی غیر محرم خود اس کی طرف اس کو چیمو کا لکان کیسے رہتا ویسے کھینچیں گے اس کی طرف, وہ برقع اپنی طرف راغب کرتا ہے, اس کے اندر کشش ہوتی ہے. تو آج اسکول میں, کالج میں اور گلی محلوں میں جو ماحول ہے تو اس سے زنا کاری, بدکاری, یہ سوشل میڈیا کا دور, موبائل کا دور, تو اس کی وجہ سے آج بہت زیادہ بدکاری, جو بات چیزیں سامنے آ جاتی ہے اور بعض چیزیں پردے کے پیچھے رہ جاتی. تو اجتماعی نکاح سے یہ ہوتا ہے کہ جو والدین اجتماعی یہ نکاح کرنا چاہتے ہیں, اپنی بچی جوان ہو گئی اور وہ غلط راہ پر نہ چلی جائے, تو اس کے لیے جو اخراجات ہیں نکاح کے, اس کو جمع کرتے کرتے معلوم پڑتا ہے کہ وہ اخراجات نہیں جمع ہوئے, بچی کہیں پر کچھ اس کا خدا نخواستہ ایسا کچھ معاملات ہو گیا. تو اجتماعی نکاح سے یہ سہولت ہوتی ہے کہ بچی غلط راستے پہ جانے کے بجائے وہ صحیح طریقے سے, حلال طریقے سے اپنی خواہشات کی تکمیل کر دیتی ہے. تو اگر کوئی عورت, کوئی لڑکی, نوجوان بچی یا بچہ کوئی ایسے مشغلے میں پڑتے ہیں جو حرام ہے اور اس سے اجتماعی نکاح کی وجہ سے وہ بچ جاتے ہیں, تو اس اجتماعی نکاح منعقد کرنے والوں کو اس کا پورا سارا ثواب انشاءاللہ کہیں نہ کہیں ملے گا, میرا ایسا ماننا ہے. تو اجتماعی نکاح کرنی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم شہر میں بہت سارے غریبوں کی, غریب بچیوں کے جو نکاح ہوتے ہیں جن کے پاس اس کی سہولت بشاشت نہیں ہوتی ہے, تو ان کے ہاتھ پیلے یا تو ان کا گھر بس جاتا ہے. اور آج جو معاشرہ ہے, آج جو بگاڑ کا معاشرہ ہے, بے حیائی کا معاشرہ ہے اسکولوں میں اور مخلوق تعلیم ہے, تو اس کے اندر جو ہے اس چیز کا بہت زیادہ رجحان پایا جا رہا ہے کہ یہاں پر نکاح تاخیر سے ہوتا ہے. دیکھیے ایک دم صاف دو ٹوک الفاظ میں, کوئی بہت گمبھیر بات نہیں ہے یا سوچی وچار والی بات, کہ جہاں پر نکاح پر تاخیر ہوں گی وہاں زنا ہوگا, اور زنا جہاں پر وقت پر ہو جائے گا یا وقت سے پہلے ہو جائے گا یا وقت پر, تو وہاں زنا نہیں ہوگا. انسان کو بھوک لگی ہے, اب اس کا پیٹ خالی ہے, تو وہ تو کہیں نہ کہیں ہاتھ پیر مارے گا. تو وقت پہ نکاح کرنا شریعت میں مقدم ہے. تو وقت پر نکاح کرنا زنا سے بچنا ہے, اور وقت پر نکاح کرنے کا ایک سنہری اور بہترین پلیٹ فارم اور موقع یہ اجتماعی نکاح ہے. تو آپ ان کی خامیوں کو نہ دیکھتے ہوئے, نظر انداز کرتے ہوئے, اس کی خوبیوں کو دیکھو. دنیا میں ہر چیز, ہر جگہ, ہر انسان کے اندر اچھائی برائی دونوں ہے. یہ دنیا ہے, یہاں پر ہر جگہ اچھائی بھی ہوتی ہے, برائی بھی ہوتی ہے, کہیں زیادہ کہیں کم. تو اگر ہمارا عینک جو ہے اس کو اگر تبدیل کرنے, دیکھنے کا نظریہ, تو نظریہ یہ ہے کہ برائی کو نظر انداز کرو. اس کی کہنا چاہیے کہ پرسنل طور پہ تم اصلاح کی کوشش کرو اور جو خوبی ہے اسے اجاگر کرو, تو ایسے بھی اصلاح ہو سکتی ہے اگر آپ کو لگتا ہے. تو اچھائی کو دیکھنا چاہیے اور اسے پروموٹ کرنا چاہیے. تو اللہ پاک کہنے والوں کو, سننے والوں کو, شامل ہونے والوں کو, تعاون کرنے والوں کو, ہر ایک کو جو اس کی پوزیشن ہے اللہ پاک اس سے زیادہ اس کو ہدایت دیتے ہیں کہ وہ نیک کاموں میں سے بڑھ چڑھ کر حصہ لے. تو آخر میں مختصر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ 16 ستمبر بروز بدھ حبیب لانسو میں دوپہر 2 بجے لیلا چیریٹیبل فاؤنڈیشن NGO مہاراشٹر انڈیا کی جانب سے یہ پروگرام منعقد ہو رہا ہے. میری تمامی شہریان کی ماؤں, بہنوں, نوجوان, بزرگوں, دوستوں سبھی سے گزارش ہے اس کے اندر اپنا قیمتی وقت دیجیے, اور فاؤنڈیشن کے جو پد ادھیکاری لوگ ہیں, کارکنان ہیں, ان کو حوصلہ افزائی کیجیے, اور جن کا نکاح منعقد ہو رہا ہے ان کو اپنی دعاؤں سے نوازیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لیلا چیریٹیبل فاؤنڈیشن کے اجتماعی نکاح کے لیے جو فارم بھرنے کی تاریخ تھی وہ پہلے لاسٹ تاریخ 15 اگست کی تھی, لیکن کچھ وجوہات کی بنا پر اس کو آگے بڑھا کر 1 ستمبر 2025 تک کر دیا گیا ہے آپ کی سہولت کے لیے. تو آپ اب 1 ستمبر تک فارم آ کر اجتماعی نکاح کے لیے لڑکی اور لڑکا دونوں بھر سکتے ہیں, اور اس کی تعلق سے جو بھی آپ کو معلومات ہے ہمارے سوشل ورکر فیاض افسر صاحب نیچے دیے گئے نمبر پر ان سے رابطہ کر کے مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں.